बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं फैज़ान रिजवी हूँ और आप मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज देख रहे हैं। आज 2 जून 2022 है, दिन है जी जुमेरात का। इंपॉर्टेंट अपडेट्स हैं रूस और यूक्रेन के दरमियान जारी जंग तनाज़े के हवाले से, जहाँ पर फिनलैंड के बाद स्वीडन ने भी एक इंपॉर्टेंट डिसीजन सुनाया है। फैसले पर रूस का रद्द-ए-अमल सामने आया है। रूस के वज़ीर ख़ारजा सर्गेई लैवरोव ने कहा है कि तीसरा मुल्क भी इस तनाज़े में शामिल हो सकता है। रूस ने खदशा जाहिर किया है। अमेरिका के सदर जो बाइडन ने एक गेस्ट एस्से तहरीर किया न्यूयॉर्क टाइम्स में, उसकी डिटेल्स भी आपके सामने रखूंगा। यूक्रेन ने एक चोरी का इल्ज़ाम भी आयद किया है रशिया पर। वो इल्ज़ाम क्या है, उसका जवाब रशिया की जानिब से क्या दिया गया, वो भी आपको बताऊंगा आज की वीडियो में। उससे कबल रीसेंट अपडेट्स में आपको बता दूं कि रूस अपने ऑपरेशन के दूसरे मरहले को लेकर आगे की जानिब बढ़ रहा है और लोहेंस्क का जो रीजन है, डॉनबास के अंदर जो लोहेंस्क का रीजन है, वो ऑलमोस्ट रशिया ने कंट्रोल कर लिया है। यूक्रेन के सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की ने अपनी एक स्टेटमेंट में ये कहा कि 20% यूक्रेन रशिया कंट्रोल कर चुका है, यानी कि 80% बाकी रह गया। 20% जो है यूक्रेन के सदर के मुताबिक, व्लादिमीर ज़ेलेंस्की के मुताबिक, रशिया ने कंट्रोल कर लिया। और यूक्रेन के सदर ने अपनी स्टेटमेंट को आगे बढ़ाते हुए ये कहा, नेटो ममालिक और यूरोपियन कंट्रीज़ को मुखातिब करते हुए, कि 20% भी हमने रशिया से वापस लेना है, इसलिए आप लीथल वेपन हमें प्रोवाइड करें। मेरी अंडरस्टैंडिंग के मुताबिक ये 20% से ज़्यादा है। ये आपको नज़र आ रहा होगा मैप पर, अगर आप देखें, एक तो ये 20% से ज़्यादा है यूक्रेन, और दूसरा ये इंपॉर्टेंट इलाके हैं, इंपॉर्टेंट शहर हैं यूक्रेन के, जो कि यूक्रेन को समंदर से जोड़ते हैं, ब्लैक सी से, सी ऑफ अज़ोव से जोड़ते हैं। तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट शहर हैं जो कि रशिया ने कैप्चर कर लिए, और इनके साथ जो पोर्ट्स हैं, ब्लैक सी और सी ऑफ अज़ोव की जो पोर्ट्स हैं, वो भी रशिया ने कंट्रोल कर दी। जो इलाके रह गए हैं, जो कि रशिया का मंसूबा है कि रशिया ने यूक्रेन को एक लैंड लॉक्ड कंट्री बनाना है, तो जो इलाके रह गए हैं उनमें एक मिकोलाइव का इलाका है, एक ओडेसा का इलाका है, फिर मोल्दोवा का जो इलाका स्टार्ट हो जाएगा, ट्रांसनिस्ट्रिया, वो है। तो आज मिकोलाइव के इलाके में रशिया ने क्लेम किया कि हमने यूक्रेन का एक जहाज़ मार गिराया है। इसके अलावा लवीव के अंदर भी रशिया की जानिब से हमला किया गया। रेलवे ट्रैक के ऊपर जो ट्रेन असलहे गोले बारूद के तहाइफ जो नेटो ममालिक यूरोपियन कंट्रीज से यूक्रेन को मिल रहे थे, उन्हें निशाना बनाया गया रशिया की जानिब से, और यूक्रेन ने एडमिट किया कि रशिया ने सक्सेसफुली टारगेट किया है असलहे गोले बारूद के तहाइफ को लवीव के अंदर। अब दीगर ममालिक की जानिब से, कल मैंने आपको बताया था कि अमेरिका की जानिब से, जर्मनी की जानिब से, डेनमार्क की जानिब से असलहे गोले बारूद के तहाइफ का ऐलान किया गया। स्वीडन की जानिब से फैसला सामने आया, जो कि बहुत हैरानकुन फैसला है। स्वीडन जिसने हाल ही में अप्लाई किया है नेटो की मेंबरशिप के लिए। फिनलैंड का मैं आपको बता दूं कि फिनलैंड ने भी लीथल वेपन प्रोवाइड कर दिया है यूक्रेन को, और उसके बाद फिनलैंड के पीछे पीछे आ रहा है स्वीडन। स्वीडन की जानिब से भी अनाउंस किया गया कि वो एंटी शिप मिसाइल्स जो है वो प्रोवाइड करेगा यूक्रेन को। स्लोवाकिया की जानिब से भी इंपॉर्टेंट ऐलान किया गया लीथल वेपन का, और लीथल वेपन यूक्रेन के सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की भी मांग रहे हैं। गुज़िश्ता रोज मैंने आपको बताया था कि अमेरिका की जानिब से भी एक खतरनाक हथियार जो है, लॉन्ग रेंज वेपन जो है, वो प्रोवाइड कर दिया गया यूक्रेन को। सर्गेई लैवरोव ने आज अपना बयान में कहा कि तीसरे मुल्क के इस जंग में कूदने का, शामिल होने का खदशा है, और यूक्रेन इस तरह की डिमांड्स करके, और नेटो ममालिक यूक्रेन की इस तरह की डिमांड्स पूरी करके ये खदशा जो है वो बढ़ा रहे हैं कि आने वाले दिनों में तीसरे मुल्क को हम इस जंग में कंसीडर करेंगे। उनका इशारा जो है वो अमेरिका की जानिब से, क्योंकि अमेरिका की जानिब से जो वेपन प्रोवाइड किया गया है यूक्रेन को, इतना खतरनाक है कि यूक्रेन के सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की, हालांकि उन्होंने यकीन दहानी करवाई, लेकिन रशिया जो है वो श्योर है कि यूक्रेन की जानिब से इस हथियार का इस्तेमाल किया जाएगा रशिया के इंटरनल जो टेरिटरीज हैं, जो इंटरनल मेन सिटीज हैं, उन्हें टारगेट करने के लिए। और अगर यूक्रेन ने ऐसा किया तो सर्गेई लैवरोव ने, रशिया के फॉरेन मिनिस्टर ने, अमेरिका को वार्न कर दिया है कि तीसरा मुल्क जो है हम उसे, यानी कि अमेरिका को, नेटो मुल्क को, इट मीन्स के पूरे नेटो को हम इस जंग में शामिल समझेंगे अगर यूक्रेन की जानिब से ऐसी हरकत की है। लेकिन अमेरिका के सदर जो बाइडन, जिन्होंने एक गेस्ट एसे लिखा, न्यूयॉर्क टाइम्स जो अखबार है अमेरिका का, उसमें गेस्ट एसे लिखा गया जो बाइडन की जानिब से, जिसका टाइटल जो है वो ये था कि व्हाट यूएस विल एंड विल नॉट डू इन यूक्रेन, कि अमेरिका यूक्रेन में क्या करेगा और क्या नहीं करेगा। अमेरिका के सदर जो बाइडन ने वही चीज़ें रिपीट की कि एक तो रशिया ने जो है वो हमला किया एक सॉवरन कंट्री के ऊपर, एक डेमोक्रेटिक कंट्री के ऊपर, और हम
اس کی سوورینٹی کو بچانے کے لیے ہم پیش ہیں. ہماری جانب سے سینکشنز بھی عائد کی گئیں رشیا پر, گولہ بارود اسلحے کے تحائف یوکرین کو پرووائڈ کیے گئے اور یہ سلسلہ ہم جاری رکھیں گے. نہ صرف یوکرین کو اسلحے گولے بارود کے تحائف پرووائڈ کرنا, بلکہ امریکہ کے صدر جو بائیڈن نے یہ بھی کہا کہ جو ہمارا ایسٹرن فلینک ہے, جو ہمارا ایسٹرن پارٹ ہے نیٹو کا, یعنی کہ فن لینڈ, سویڈن اور جو بالٹک سٹیٹس ہیں جن میں لیٹویا, لیتھوینیا, اسٹونیا وغیرہ شامل ہیں, ان کو بھی ہم سیکیور رکھیں گے, سیف رکھیں گے کہ اگر رشیا ان ٹیریٹریز کی جانب آنے کی کوشش کرتا ہے, نیٹو ٹیریٹریز کے اندر گھسنے کی کوشش کرتا ہے, تو پھر ہم وہاں پر پریپیئر ہیں, اتنے زیادہ تیار ہیں کہ ہم جواب دے سکیں گے رشیا کو. جو بائیڈن نے اپنے اس گیسٹ ایسے میں یہ بھی کہا کہ ہم نہیں چاہتے نیٹو اور رشیا کی جنگ, ہم ڈائریکٹ اس تنازع میں, اس کانفلکٹ کے اندر نہیں کود رہے, لیکن ہم یوکرین کو مدد پرووائڈ کر رہے ہیں اور مدد پرووائڈ کرتے رہیں گے. یوکرین کو مدد پرووائڈ کرنے کا مطلب جو بائیڈن نے یہ کہا کہ وہ یہ ہے کہ وہ اپنی سوورینٹی کو بچا سکے, اسے سیف رکھ سکے. تو رشیا کی جانب سے جو وارننگز دی جا رہی تھی امریکہ کو یا پھر تیسرے ملک کی اس جنگ میں کودنے سے متعلق, تو جو بائیڈن نے اس گیسٹ ایسے کے اندر اس کا جواب جو ہے وہ میرے خیال میں دے دیا رشیا کو کہ ہم وہ ڈائریکٹلی اس کانفلکٹ کے اندر انوالو نہیں ہیں, ہم صرف اس کانفلکٹ کو میں فیول ایڈ کرنے کے لیے انوالوڈ ہیں, اس کانفلکٹ کو شروع کروانے کے لیے ہم انوالوڈ تھے, اور یوکرین کے صدر ولادیمیر زیلنسکی کے اندر ہوا بھرنے کے لیے نیٹو ممالک امریکہ, برطانیہ انوالوڈ ہیں. لیکن جو بائیڈن نے اپنے گیسٹ ایسے میں کہا کہ ہم ڈائریکٹلی اس تنازع کے اندر انوالو نہیں ہیں اور نہ ہی ہونا چاہتے ہیں. حالانکہ صاف نظر آ رہا ہے کہ یہ جنگ جو ہے وہ نیٹو اور رشیا کے درمیان ہے, اور رشیا کا میری انڈرسٹینڈنگ کے مطابق رشیا ولادیمیر پوٹن کو سٹارٹ ہی سے جو ہی نیٹو ممالک یورپین کنٹریز کی جانب سے یوکرین کو اسلحے گولے بارود کے تحائف ملنا سٹارٹ ہوئے تو رشیا کا سٹرکٹ اور سٹرونگ رد عمل آ جانا چاہیے تھا. خیر اب بھی دیر نہیں ہوئی, اب جب لیتھل ویپن اور اس طرح کا ہتھیار یوکرین کو پرووائڈ کیا جا رہا ہے امریکہ کی جانب سے, دوست ممالک کی جانب سے, نیٹو ممالک کی جانب سے, جو کہ رشیا کے لیے بہت بڑا تھریٹ بھی ثابت ہو سکتا ہے, رشیا کے جو مین سٹیز ہیں انہیں بھی ٹارگٹ کیا جا سکتا ہے, تو اب یہ وقت ہے کہ رشیا کو تھوڑا سا سٹرکٹ سٹانس لینا ہوگا اسلحے گولے بارود کے ان تحائف پر, جو کہ سرگئی لیوروف کی سٹیٹمنٹ سے بہرحال واضح ہوتا ہے کہ سرگئی لیوروف نے واضح کر دیا ان ممالک پر کہ ہم تیسرے ملک کا جو خطرہ ہے انہیں بڑھتا ہوا دکھائی دے رہا ہے. چوری کا میں آپ کو بتا دوں, یوکرین کی جانب سے الزام عائد کیا گیا ہے رشیا پر, اور یوکرین نے یہ الزام عائد کیا ہے کہ رشیا نے جو ہے گندم چرائی ہے. جو گندم میں نے آپ کو بتایا گزشتہ ویڈیوز میں بھی کہ ٹنوں وزنی جو گندم ہے وہ پڑی ہوئی ہے بلیک سی کی پورٹ کے اوپر, اور اس میں مکئی بھی شامل ہے, اس میں سن فلاور آئل بھی شامل ہے. تو یوکرین نے یہ کہا کہ رشیا نے جو ہے وہ گندم چرائی ہے اور ایک دوسرے ملک جو ہے سیریا منتقل کی ہے وہ گندم, اور اس کی جو مقدار ہے اس گندم کی وہ بتائی گئی ہے یوکرین کی جانب سے 1,00,000 ٹن. اور یوکرین کی جانب سے پہلے بھی کچھ تصاویر جاری کی جا رہی تھیں اور یہ بتایا جا رہا تھا کہ جو جہاز رشیا کا یہاں پر کھڑا ہوا ہے, رشیا کا فلیگ اس پر ہے, تو یہ یہاں پر گندم جو ہے وہ لوڈ کی جا رہی ہے جو کہ کسی دوسرے ملک منتقل کی جائے گی. برطانیہ کی جانب سے بھی اس طرح کی تصاویر جاری کی گئی تھی, جس پر اب یوکرین کی جانب سے سٹیٹمنٹ سامنے آئی ہے کہ آہستہ آہستہ رشیا جو ہے یہ جو گندم یہاں پر موجود ہے اسے چرا کر دوسرے ممالک منتقل کر رہا ہے. اور یوکرین نے اداروں کی, اسپیشلی UN جو کہ ثالثی کا کردار ادا کرنے کی کوشش کر رہا ہے, اس اجناس کے دوسرے ممالک منتقل کرنے کے حوالے سے جو بات چیت ہو رہی ہے ولادیمیر پوٹن کے ساتھ, تو یوکرین کے صدر ولادیمیر زیلنسکی نے UN کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ آپ کردار ادا کریں اس اجناس کو, گندم, مکئی اور سن فلاور آئل کو دوسرے ممالک منتقل کرنے میں, اس سے پہلے کہ رشیا یہ ساری گندم چرا کر دوست ممالک کو شفٹ کر دے, ٹرانسفر کر دے. تو رشیا کا ابھی تک جب میں ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں تو اس الزام پر کوئی رد عمل سامنے نہیں آیا. جو ہی رشیا کا رد عمل سامنے آتا ہے وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کر لوں گا. اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے, اللہ حافظ.